मीना गोइंगी और आज हमारा इस प्लेटफॉर्म पे, राइटिंग्स के प्लेटफॉर्म पे, ये हमारा चौथा प्रोग्राम है। और ये प्रोग्राम करने का हमारे पास सबसे जो मैं समझती हूँ इसकी एक वजह यही है कि हम आपस में कनेक्ट रहें, हम अपनी एनवायरनमेंट के साथ कनेक्ट रहें। हम अपने आप से तो कनेक्ट हो चुके हैं, लेकिन हम उनसे भी कनेक्ट हो जाएं जिनसे हम दूर हुए हैं। यकीनन हम बहुत से अपनों से, अपने प्यारों से इस वक्त मिलने को बेताब हैं। मैं अपने बच्चों को मिलने को बेताब हूँ, मैं अपने वालिदैन को मिलने के लिए बेचैन हूँ, अपने बहन भाइयों से मिलने के लिए मेरा बहुत दिल चाहता है। लेकिन ये एक ऐसी मुश्किल बीच में आ गई कि हम अब उस जगह पे, हम जिसे कहते हैं ना, लम्हा पॉज में आ चुके हैं। एक बड़ी हमारे लिए डिफरेंट एक्सपीरियंस है। और जहाँ तक मैं समझती हूँ कि हम शायद कभी रुके ही नहीं थे, बल्कि वासिफ साहब कहा करते थे जो काम रुकने चलने से ना हो वो रुकने से हो जाते हैं। तो अब मुझे समझ आई कि बहुत से ऐसे काम जो चलने से नहीं हो पा रहे थे वो शायद रुकने से हो पाएंगे। ये तो थी आज की हमारी बात। लेकिन आज स्पेशल जो मैं समझती हूँ जिस टॉपिक पे हम थोड़ी सी बात करेंगे, जहाँ पे हम बहुत से अपनों को याद करेंगे जो इस वक्त मुख्तलिफ जगहों पे बैठे हुए हैं, और शायर हजरात और ख़वातीन जो हैं, और लिखने लिखारी जो हैं, लिखने वाले लिखारी जो हमारी पूरी बरादरी है, और जिस तरह के दीगर फनकार हैं वो जहाँ जहाँ पे अपना अपना काम कर रहे हैं, यकीन माने वो बहुत एक किस्म की खिदमत कर रहे हैं, जो इस वक्त कनेक्ट कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। ये तो हो गई हमारी वो बात जो कि हमें कनेक्शन करना है। यकीन माने अब हालांकि कितनी मसरूफियत बिल्कुल नहीं है, अब बिल्कुल मैं टेलीफोन का इस्तेमाल नहीं करती। अब ना किसी का टेलीफोन आता है, ना घंटी बजती है, ना कोई लंबी लंबी बातें हो रही हैं। पहले होता था हम आ रहे थे, जा रहे थे, गाड़ी को भी चैन नहीं था, वो भी हर वक्त सड़क पे चलती रहती थी। अब तो हुदहुद की आवाज़ जो है वो आती है, अब तो बतखों की आवाज़ आती है। अब तो यकीन माने, मुझे तो कल मैंने यहाँ पे वॉक करने अपने घर के बाहर गई तो मुझे उल्लू की औ की आवाज़ आई। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत सी आवाज़ें जिनको हम नहीं सुने थे इतने बरस, वो आज हमें आ रही हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमें उनको भी सुनना है जो हमारे गिर्द रहते थे, लेकिन हमने उस फ्लोरा और फौना को हमने इग्नोर किया, हमने नहीं सुना। ये तो थी। लेकिन अभी बल्कि आज मैं सचल सरमस्त पे एक कोई आर्टिकल लिख रही थी, तो उसमें मैंने समझा, मैं तो हैरान और परेशान हो गई कि किस तरह ये सूफ़ी जो होते हैं ये कितने करीब होते हैं कुदरत से, और कितने करीब हैं नेचर से, और ये किस तरह आलमगीरियत की बात हमेशा से करते आ रहे हैं। और सूफ़ी जो है वो किसी मज़हब के साथ उसका उस तरह का ताल्लुक़ नहीं होता जिस तरह का कि हम एक आम शख्स बनाना चाहते हैं। यकीन माने, सूफ़ी का जो जिस कनेक्शन होता है वो नेचर के साथ होता है। सूफ़ी का कनेक्शन जो होता है वो खुदा के साथ होता है, और जब हमारा ताल्लुक़ खुदा के साथ बने और निस्बत हमारी जाके हजूर के साथ बने, और वहीं से वही हमारी, जिसे कहते हैं कुरान और हदीस के अंदर रह के हम जब बात करते हैं तो फिर हमें रहनुमाई भी सही मिलती है। चूँकि दीन जो है वो हमें हमेशा सच की बात बताता है, उसी तरह सच बताता है कि जिस तरह हमें साइंस सच बताती है। चूँकि ये भी बात समझने की है, इसके ऊपर हम बात भी करेंगे, क्योंकि हम आलमगीरियत को बुरा नहीं कह सकते। अब ये देखें, अब ये जो वबा है, अगर हम इसी की बात करें, हालांकि मैं वबा की आज बात नहीं करना चाह रही थी, लेकिन चूँकि वबा के माहौल में रह रहे हैं, हम इससे जुदा नहीं हैं, तो इसलिए इसको कहे बगैर, इसकी बात किए बगैर कोई बात बनती नहीं नज़र आती। तो इसका एसेंस जो है वो चारों तरफ हमें घेरे हुए है। तो इसलिए मैं समझती हूँ इसमें हमें अभी भी इस डिस्टेंस को, जो कि हमारे लिए एक हदायतनामा है, और यकीन माने ये अगर हमारी बन भी जाती है इसकी दवाई या इसकी वैक्सीन या इसके लिए ट्रीटमेंट प्रॉपर निकल भी आता है, उसके बाद भी हमें एक प्रिकॉशनरी मेजर के लिए ये इस जो हमारी जो सोशल डिस्टेंसिंग है, यानी हमारा ये डिस्टेंस जो है, ये हमें थोड़ा सा जो 6 फीट का डिस्टेंस है इसको दूर रखना है। अच्छा, इसके बहुत से फ़ायदे भी होंगे सोशल डिस्टेंसिंग के, कि हम किसी को, अपने ऑर्बिट के लोगों को हम मतलब बाज़ हम इतना किसी के ऊपर इतना इम्पोज कर देते हैं अपने आप को, या खुद भी हो जाते हैं, तो फिर वो दूसरे शख्स बाज़ नहीं भी कहते, लेकिन वो मजबूरन उनको वो सहना पड़ता है। तो अब शायद इस तरह की सूरत हाल नहीं होगी, लेकिन मैं समझती हूँ कि अभी इस सिचुएशन में जो आजकल हालात जा रहे हैं, इसमें हमें एक चीज़ का फ़ायदा
جہاں پہ بے شمار نقصانات ہوئے ہیں. ہمیں جسے مادی طور پہ ہمیں یقین مانے کہ ہمارے اقتصادی طور پہ دنیا کا ڈھانچہ جو ہے، اقتصادی جو ہماری معیشت ہے وہ ایک طرف جا گری ہے، وہ تو ایک الگ بات ہے. لیکن ہمیں ہماری سیلف جو ہے نا، سیلف اسٹیم، ہماری جو روح ہے نا، وہ ایک جسے کہتے ہیں نا روح مطلب کے ساتھ وہ جا کے ملنے کا سبب بن رہا ہے. مجھے جو سمجھ آیا ہمارے اندر ایک ٹھہراؤ آ گیا، ہمارے اندر ایک پاز آ گیا. یہ پاز اور ٹھہراؤ جو تھا نا، یہ ہمارے پاس نہیں تھا. ہم بھاگ رہے تھے، ہمارے پاس چائے پینے کا بھی وقت نہیں تھا. چائے بنا کے اگر ہم خود بناتے تھے، ٹی بیگ میں بناتے تھے، کافی میکر میں کافی بناتے تھے، لیکن بیٹھ کے اس کو پینے کا ہمارے پاس وقت نہیں تھا. اس لیے بھاگم بھاگ ہم کام کر رہے تھے. اب بھی زندگی گزر رہی ہے، اب بھی وقت گزر رہا ہے، چونکہ وقت ایک واحد ایک ایسی چیز ہے جو ریئل ٹائم میں رہتے ہوئے یا اپنے سیریل ٹائم میں رہتے ہوئے اس نے اپنا جسے کہتے ہیں اس نے اپنا سرکل پورا کرنا ہوتا ہے. تو وقت گزر رہا ہے اور اس وقت کا بہتر استعمال کرنے کا ہی جو فائدہ اٹھائے گا وہی آگے اگلے جو ہمارا پوسٹ ہمارا یہ کورونا ہوگا اس کے بعد وہی اسی کو فائدہ ہوگا. تو اس کا میں بھی یقین مانے میں بھی اپنے دن کا آغاز بہت ڈفرینٹ طریقے سے کرتی ہوں. کوکنگ میں خود کر رہی ہوں. میرے میاں کو بڑے مزے مزے کے کھانے پسند ہیں، میں پکاتی ہوں اور ہم دونوں مل کے کھاتے ہیں. ہمارے ہیلپرس بھی ہیں ہمارے پاس گھر میں، چونکہ بچے وہاں پہ ہیں باہر پڑھنے کے لیے گئے ہوئے تھے، اور ہمارا چونکہ گھر وہاں پہ بھی ہے وہ وہاں پہ ہے. ہم یہاں پہ پاکستان میں ہیں، اپنے دیس میں ہیں، اپنے وطن پہ ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس سے خوبصورت وقت میرے پاس نہیں ہے کہ اس مشکل وقت میں میرے بچوں کے اندر ایک سیلف ریلائنس آیا. مجھے یہ احساس ہوا کہ وہ خود سے بھی رہ سکتے ہیں. تو خدایا پریشانی بہت ہوتی ہے. ہم جب ایک بھی لقمہ میں کھانا بنا کے بیٹھتی ہوں مجھے اپنے بچے فوراً یاد آتے ہیں، میرے اندر نوالا نہیں جاتا. لیکن ساتھ ہی میں کہتی ہوں کہ ایٹ لیسٹ میرے بچوں کے اندر یہ ایک سیلف ریلائنس آیا. ان کو پتہ چلا والدین پاس جب ہوتے ہیں یا دور ہوتے ہیں تو پھر ان کی کتنی ضرورت ہے. تو اسی طرح ہم سب کو، مجھے بھی احساس ہوا کہ اپنوں کی اہمیت کتنی زیادہ ہے. تو ہم اپنے اس وقت کا بہترین استعمال کریں اور کانسپریسیز تھیوریز جو آ رہی ہیں ان کو بھی ہم دھیان میں رکھیں. ان کا مطلب دھیان میں اس لیے کہہ نہیں رکھیں کہ ان کو بس صرف دھیان میں رکھیں، ان کے ساتھ ان پر عمل نہیں کرنا. چونکہ دیکھیں نا تائیوان میں اگر صرف چند لوگ 5 لوگوں کی وفات ہوئی یا 5 لوگ اس کرونا وائرس سے ہلاکت ان کی ہوئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان لوگوں نے ان پریکاشنری میئرس کو اپلائی نہیں کیا، امپوز کیا اپنے پر. تو ہم بھی یہ جو ہمارے پاس ابھی کچھ تو ہمارے حکومتی اداروں کو ہمارے اوپر نافذ کر رہے ہیں، کچھ ہمیں اپنے اوپر خود پہ پابندیاں لگانی ہیں. میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں دنیا والوں کو ہم کچھ بھی نظر آئیں، لیکن جو ہمارا اپنا اندر ہمارا سیلف سیٹسفیکشن ہوتی ہے سب سے بڑی وہ چیز ہوتی ہے، اور اسی سیلف سیٹسفیکشن کے ساتھ آپ کی کامیابی ہوتی ہے. اور آپ کا سب سے بڑا جو آپ کا ہمدرد ہوتا ہے وقت ہوتا ہے. اس وقت کو ضائع نہ کیجیے. ہمارے پاس خوبصورت وقت ہے کہ ہم زندہ ہیں، ہمارے پاس مہلت ہے اور ہم آج ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں. اور اس میں کنیکشن ہمارے خدا کے ساتھ بھی ہے. اور یہ رمضان کا مہینہ جا رہا ہے، دوسرا اشرا شروع ہو چکا ہے. اس اشرے میں ہم نے بہت سی دعائیں کرنی ہیں، بہت سی التجائیں کرنی ہیں، اپنوں کے ساتھ پیار محبت اور ایثار قربانی کا جذبہ بھی پیدا کرنا ہے. اور کیا ہوا اگر ہم اس عید پہ نئے کپڑے نہیں بنائیں گے؟ ہمارے پاس جب اپنی الماریوں کو، اپنی کبرڈس کو، اپنی وارڈروبس کو دیکھیں گے، یقین مانیں کہ اس میں بے شمار ایسے کپڑے ہوں گے جنہیں ہم نے کبھی ٹچ بھی نہیں کیا ہوگا. تو ان کو ہی پہن لیں، یہی بہتر ہے. اور اسی میں ہماری، میں سمجھتی ہوں ہمارے لیے آگے بہتری کی علامت ہے. بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں، اپنوں سے پیار کریں اور ہمیشہ ہمیشہ بہتری کی اب خدا سے توقع رکھیں. شکریہ.